बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयदा शनाज और आज के इस प्रोग्राम में मुझे साथ हासिल रहेगा हबीब अकरम साहब का, क्योंकि हारून रशीद साहब नासाजियत तबीयत के सबब आज प्रोग्राम में शरीक नहीं होंगे। दुआ है कि वो जल्द रूबा सेहत हों और हमारे दरमियान हों। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। ख़बर यह है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में जलसा आम से खिताब किया और उनका ये कहना था कि उनको जलसा करने से क्यों रोका जा रहा है, क्यों हुकूमत ये नहीं चाहती कि वो अवाम से मिलें और उनके रूबरू हों। हबीब अकरम साहब, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कमीशन के इल्ज़ामात हस्बे साबिक आयद किए और कहा कि बल्दियाती इंतखाबात भी धांधली ज़दा ही हैं और नवाज शरीफ पर करप्शन के केसेस पर नैब उन्हें गिरफ्त में क्यों नहीं लेता। देखिए आयशा, सबसे पहले तो यह है कि उनका जो जलसा है उस जलसे के बाद मामले में एक बात उसूली है और एक बात जो है वो उसूल से आगे तफसीलात की है। उसूली बात यह है कि हमारे यहाँ ये समहाउ पता नहीं कहाँ से ये सहीफ़ा उतरा है और किस बदर जुमहर की ये जहन की पैदावार है कि पॉलिटिकल लोगों को पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ से बाज रखा जा रहा है। मैं आपको बताऊं कि इलेक्शन कारवां के सिलसिले में मैं रहीम यार खान गया। रहीम यार खान में भी मुझे ये शिकायत सुनने को मिली और हुकूमती पार्टी से भी और दूसरी पार्टियों से भी कि जनाब हमें जो पुलिस है और यहाँ पे जो इलेक्शन कमीशन के जो लोग हैं और जो इंतजामिया है वो हमें कुछ करने ही नहीं दे रही। इसी तरह और भी कई जगह से ये शिकायत मिली कि जनाब रैलीज नहीं निकालने दी जा रही, कोई जलसा नहीं करने दिया जा रहा, हत्ता कि जो छोटा स्पीकर, एक ऐसा स्पीकर जो आमतौर पे मतलब चंद अफराद के लिए यानी चंद दर्जन अफराद तक अपनी बात पहुंचाई जा सके, उसके इस्तेमाल करने की भी इजाजत नहीं। पॉलिटिकल लीडर्स को और जो पॉलिटिकल मिनिस्टर्स हैं उन सबको रोका जा रहा है कि जनाब आप किसी सूरत तो बल्दियाती इलेक्शन के करीब ना फटके, क्योंकि अगर आप करीब फटके तो खुदा न खास्ता ये जो एक ऐसी पाक पवित्र चीज है जो पलीद हो जाएगी। बात यह है कि आखिर पाकिस्तान में आपने सियासत करने देनी है या नहीं करने देनी, ये और मजे की बात यह है कि इसमें मेरी मालूमात के मुताबिक बात सियासतदान इन्वॉल्व है और हमारा इलेक्शन कमीशन भी इल्ला माशाल्लाह उसमें भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिनको ना तो सियासत का पता है ना सियासी एक्टिविटी को प्रॉबली वो दिल से पसंद करते हैं। देखिए इमरान खान ने, क्या आप एक इमरान खान के पास कोई हुकूमती ओहदा नहीं है, ये बात 100% ठीक है। इमरान खान ने क्या वहां पे स्टॉल लेके चले गए थे कि जनाब आओ मेरे पास आओ और मैं तुम्हारे वोट के एवज पैसे दूंगा? एक कन्वेंसिंग है, पूरी दुनिया में एक रिनोन एक्सरसाइज है जो एक्सेप्ट की जाती है। आप उस एक्टिविटी को क्यों रोक रहे हैं? एक ऐसा फीका इलेक्शन करवाने का क्या फायदा कि जिसमें एक आदमी घर में बैठा हुआ और घर में बैठे बैठे कैसे जीता जा सकता है? एक्टिविटी करनी पड़ती है, लोगों को बाहर निकलने दें, लोगों को सड़कों पे नौजवानों को रैलियां निकालने दें। इलेक्शन का एक आप यूं कहिए कि एक ग्लैमर है इलेक्शन का, एक एक्टिविटी का, ये जमहूरियत का हुस्न है। लेकिन मुझे नहीं समझ में आ रही कि इस तरह की पाबंदियां क्यों लगाई जा रही हैं। यह है उसूली बात। लेकिन जो इसकी आप यूं कहिए कि तफसीलाती बात है या ऑपरेशनल बात है, उसमें हमें बहरहाल इमरान खान साहब से ये तवक्को रखनी चाहिए कि इमरान खान साहब इस पाबंदी को फ्लाउट नहीं करेंगे। ये पाबंदी गलत है, लेकिन खान साहब अगर उस पुलिस की रिक्वेस्ट को नहीं माने, अगर खान साहब इलेक्शन कमीशन की रिक्वेस्ट को नहीं माने, खा वो कितनी गलत क्यों ना हो, मेरा ख्याल है कि खान साहब को इस तरह की कोई मिसाल कायम करने से इज्तनाब करना चाहिए। अगर वो ऐसी ही मिसालें कायम करते रहेंगे तो उसका नतीजा ये होगा कि हमारे मुल्क में दीगर लीडर्स ही नहीं, उनकी देखिए इमरान खान एक बड़ी जमात के सरबराह है, उनके नीचे तक जो है फिर ये कानून शिकनी या हुक्काम की हदायत शिकनी जो है ये फिर एक तर्ज अमल बन जाएगी और इस तर्ज अमल से इस नाजुक मौके पे हमें रोकना चाहिए। खान साहब को यस लड़ना चाहिए ये पाबंदी खत्म करवाने के लिए कि जनाब आप ये पाबंदी खत्म करें और पॉलिटिकल एक्टिविटी की इजाजत दें, मुझे भी जलसों की इजाजत दें। और हाँ, खान साहब ये भी कहें कि जनाब आए, ठीक है, पॉलिटिकल मिनिस्टर्स भी आए वो पॉलिटिकल लोग आए, लेकिन अपना मसला क्या है, वो अपना हुकूमती असर व रसूख, हुकूमती वसाइल, हुकूमती गाड़ियां, हुकूमती प्रोटोकॉल ना इस्तेमाल करें। पूरी दुनिया में इसी तरह होता है। ये हमारे यहाँ पता नहीं अजीबो गरीब पाबंदी है। बहरहाल अब इस पे सवाए मातम के कुछ नहीं किया जा सकता। ठीक, यानी ऐसे कानून या ऐसी पाबंदियां नहीं लगाई जानी चाहिए जिनको रौंद कर खुद एक सुबकी सी महसूस हो एक लीडर को भी और इंतजामिया को भी। आप क्या समझते हैं अभी बकरम साहब, अब तहरीक इंसाफ किस रास्ते पर जाती आपको दिखाई दे रही है? जैसे आज उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन सभी एतराज उठाते हैं कि अगर तहरीक इंसाफ कमीशन का करप्शन का इल्जाम लगाती है तो वो मुकदमा सबूतों के साथ अदालतों के रूबरू क्यों नहीं रखे जाते? सिर्फ इल्जामात की हद तक तहरीक इंसाफ क्यों महदूद है?
دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ تو تحریک انصاف ہی زیادہ اچھا بتا سکتی ہے کہ وہ کیوں الزامات کی سیاست، اور الزامات بھی ایسے سنگین الزامات کہ ان اور سخت الفاظ کے ساتھ لگائے گئے الزامات کے جو سننے والے کو یوں لگے کہ شاید بہت ہی ثبوت کی بنیاد پر کہے جا رہے ہیں، اور لیکن بعد میں جب دیکھا جائے تو اس میں کوئی ثبوت نام کی کوئی چیز موجود نہ ہو۔ میرا خیال ہے کہ ایک یہ طرز عمل ہی بنیادی طور پہ ہمارے سیاستدانوں کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے، دیکھیے پاکستان میں چونکہ ہماری ساری پولیٹیکل پارٹیز نے ایک دوسرے کے خلاف اتنا پروپیگنڈا کیا ہے، جھوٹے سچے کاغذ ایک دوسرے کے سامنے لہرائے گئے ہیں، اور ایسے لوگ پیسہ جو پبلک منی ہے ایک ایسی فارس قسم کی انویسٹیگیشنز کے اوپر خرچ کیا گیا ہے۔ یہاں پہ احتساب سیل بھی بنائے گئے ہیں کہ جناب وہ، اور جنہوں نے پولیٹیکل ویلنگ ڈیلنگ کی، حتیٰ کہ پھر جو ہمارا نیب ہے اس کو جنرل پرویز مشرف صاحب کے دور میں باقاعدہ طور پر پولیٹیکل ویلنگ ڈیلنگ کے طور پہ استعمال کیا گیا۔ اور جو نیب ہے اس کے بارے میں آپ کو عرض کروں کہ نیب نے اس دور میں ایک ایسی انویسٹیگیشن بھی کی تھی جس کے لیے بہت سارے پیسے دیے گئے تھے کسی آدمی کو کہ جناب تم پاکستان بھر میں دنیا بھر میں پھیلی ہوئی جو صدر آصف علی زرداری کی جو جائیدادیں ہیں وہ لے کے آؤ، ٹھیک ہے، اور وہ پیسے نہیں دیے، بعد میں وہ کام روک دیا گیا، اس کے نتیجے میں پولیٹیکل ویلنگ ڈیلنگ کی گئی۔ تو نیب کا یہ بھی کردار رہا ہے۔ تو ہمارے ہاں چونکہ یہ جو احتساب کا عمل ہے اس کے اوپر اتنے بڑے بڑے کوسچن مارکس ہیں، اس کے جو ہمارے احتساب سے منسلک لوگ رہے ہیں ماضی میں ان کا دامن اتنا داغ اور گریبان اتنا تار ہے کہ کسی کو یقین نہیں آتا کہ جناب اب جو احتساب ہوا ہے کوئی ایکوٹ ہوا ہے، بری ہوا ہے تو کیا درست ہوا ہے، اور اگر کسی کو سزا ملی ہے تو کہیں ایسا تو نہیں کہ کوئی سرکشیدہ آدمی کو اس کا جو سر کو تسلیم خم کرنے کے لیے ہم نے یہ حرکت فرمائی ہے۔ حبیب صاحب، جھوٹے سچے پیپرز کی جو آپ نے بات کی اور بات جس طرف جاری ہے ہم نے اس کو بھی تفصیل سے ڈسکس کرنا ہے کہ آخر اگر چوہا ہی نکالنا ہوتا ہے تو پہاڑ کھودا کیوں جاتا ہے۔ لیکن آج کے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے جلسے پر ہم ذرا تفصیلی صورتحال جان لیتے ہیں۔ نمائندہ دنیا نیوز اسلام آباد سے قمر منور ہمارے ساتھ ہوں گے۔ قمر، کیا صورتحال رہی؟ اسلام آباد انتظامیہ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور اسلام آباد پریشر کوکر بنا رہا کیا واقعی سارا دن؟ جی بالکل، صورتحال کچھ ایسے ہی سارا دن، کیونکہ 2 روز قبل جو ہے پی ٹی آئی کی جانب سے ایک لیٹر لکھا گیا تھا ضلعی انتظامیہ کو جس میں یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان اس جلسے میں شرکت کرنا چاہتے ہیں، تو ڈپٹی کمشنر نے ان کو رپلائی میں یہ بات کہی تھی کہ وہ شرکت نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ایم این اے ہیں، اور ضابطہ اخلاق جو الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کیا گیا اس میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ ایم این اے جو ہیں وہ کمپین میں نہیں جا سکتے بلدیاتی انتخابات کی۔ لیکن اس کے بعد آج کے پی کے ہاؤس میں یہ موجود تھے اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ ہر صورت جو ہے وہ جلسے میں شرکت کریں گے، جس کے بعد اسسٹنٹ کمشنر جو ہے کامران چیمہ وہ ان کے پاس گئے، اور ایس پی سٹی جو تھے وہ بھی ان کے ساتھ ہمراہ گئے اور انہوں نے ان کو بتایا کہ وہ نہیں شرکت کر سکتی کیونکہ ضابطہ اخلاق میں واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ وہ جو بلدیاتی انتخابات کی کمپین ہے اس میں کوئی ایم این اے شرکت نہیں کر سکتے۔ لیکن اس کے بعد کسی حد تک جو ہے وہ مان بھی گئے تھے، لیکن پھر ان کو بلوایا گیا، اور جو ریٹرننگ آفیسر ہیں حسن وقار چیمہ انہوں نے بھی آ کے ان کو سمجھایا کہ یہ ضابطہ اخلاق ہے جس میں واضح طور پر یہ کہا گیا ہے کہ آپ شرکت نہیں کر سکتے۔ لیکن اس دوران جو ہے عمران خان کے جو وہاں پر دوسرے لوگ موجود تھے انہوں نے کہا کہ بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ترامڑی چوک میں انتظار کر رہی ہے، اور وہ انتظار جو ہے ان کو بتایا گیا ہے اور اعلانات کیے گئے ہیں کہ آپ کچھ دیر میں یہاں پر پہنچ رہے ہیں تو وہاں جانا ضروری ہوگا۔ اس کے بعد وہاں سے کے پی کے ہاؤس سے وہ نکلے اور انتظامیہ کی جانب سے ان کو بارہا روکا گیا، لیکن وہ کیونکہ ٹریفک بلاک کی سارے راستے جو تھے وہ بند کیے گئے تھے ترامڑی چوک کو جانے والے، ایک یہ کارنر میٹنگ کا نام دیا گیا تھا لیکن ایک جلسے کی صورت یہ اختیار کر چکا تھا، اسی وجہ سے وہاں پر جتنے بھی روڈز وہاں آ رہے تھے، لنک روڈ آ رہے تھے، وہی مکمل طور پر بند ہے۔ تو عمران خان پہلے بنی گالا گئے اور بنی گالا سے سملی ڈیم روڈ جو ہے وہاں سے ہوتے ہوئے سملی ڈیم روڈ کے بعد وہ ایک کھیتوں کا راستہ ہے وہاں سے پہنچے ترامڑی چوک۔ قمر منور، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ اب بریک کے بعد اب جب ہم واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ڈاکٹر عاصم حسین کی جنہوں نے رینجرز کو صوبائی حکومت کے مقابل لا کھڑا کیا، کیسے؟ بریک کے بعد۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید، اور ہم بات کرنے جا رہے ہیں اب ڈاکٹر عاصم حسین کی جو کہ پچھلے دور حکومت میں وزیر پیٹرولیم رہے لیکن اب رینجرز کی تحویل میں تھے اب تک، اور اب انہیں پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے، اور اس موقع پر بھی خاصی دلچسپ صورتحال دیکھنے میں آئی جب ان کا ریمانڈ 14 سے 4 دن کر دیا گیا۔ اصل میں بات کیا ہے؟ حبیب اکرم صاحب سے رہنمائی چاہیں گے اس معاملے پر۔ حبیب اکرم صاحب، کیا کہہ سکتے ہیں ہم کہ پیپلز پارٹی رینجرز کو للکار رہی ہے، یا اب یہ پولیس کا ٹیسٹ کیس بھی ہے کہ وہ غیر جانبداری ثابت کرے اپنی؟
देखिए, बात यह है कि पहले डॉक्टर आसिम के केस का अगर हम जायज़ा लें कि डॉक्टर आसिम के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं या उनकी तरफ से मुबैना तौर पर जो इतराफ़ी बयानात जारी किए जा रहे हैं, और कभी वो अखबारात की ज़िन्नत बनते हैं, टीवी की स्क्रीनों पर आते हैं और सोशल मीडिया पे तो बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रहे हैं। बात यह है कि क्या ये इल्ज़ामात किसी अदालत में लगाए गए जिनके जवाब में डॉक्टर आसिम हुसैन ने ये एतराफ़ कर लिया कि जनाब हाँ, वो दहशत गर्दों की पुष्टपनाही भी करते थे, वो मनी लॉन्ड्रिंग भी करते थे, वो अलकायदा और पता नहीं किस किस का जो है वो इलाज भी किया करते थे, और जो सारे इल्ज़ामात उन पर लगाए गए हैं उन्होंने उसको मान लिया है? अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है। ये जितने भी उनके बयानात हैं वो 3 महीने से ज़्यादा तहवील में रखे जाने के बाद दिए गए बयानात हैं, और उनके ऊपर ऐसी सूरत हाल में तो आप किसी से भी कुछ भी अखज़ करवा सकते हैं और किसी से कुछ भी एतराफ़ करवा सकते हैं। बात यह है कि क्या किसी खुली अदालत में मामला चले? अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है। और देखिए, ये भी तरीका हमारे जो तफ्तीशी इदारों ने अडॉप्ट किया है कि एक आदमी को आप पकड़ लेते हैं और पकड़ने के बाद उसको फिर मुसलसल अपनी तहवील में रखते हैं, और उसके बाद उसके से मंसूब बयानात जो हैं वो इधर उधर से निकलते हुए अखबारात में भी छप जाते हैं, टीवी में भी छप जाते हैं। बताइए, इससे अगर कोई आदमी इसके बाद मुजरिम साबित नहीं होता तो उसकी शोहरत को जो नुकसान पहुंचेगा उसका अजाला कैसे होगा? लेकिन और खास तौर पर एक सियासतदान के लिए ये कितनी अहम बात है। अच्छा, अब जब कराची में जब ऑपरेशन शुरू किया गया तो पुलिस के इख्तियारात रेंजर्स को दे दिए गए थे, लेकिन अब फिर 90 दिन के बाद पुलिस के पास ये मामला चला जाएगा, यानी सिफर से आप वो चीज दोबारा शुरू करेंगे जिसमें आप मुकम्मल कर चुके हैं गिनती? देखिए, बात यह है कि क्या रेंजर्स ने काम मुकम्मल कर लिया था जिसको आप सिफर कह रही हैं, कि क्या रेंजर सिफर से आगे बढ़ गया था? बात यह कि किसी भी कानूनी और उसूल के ज़ाब्ते के मुताबिक आज जो सूरत हाल है वो पहले दिन वाली है कि आपको अभी डॉक्टर आसिम हुसैन को गिल्टी साबित करना है। हो सकता है उनके ऊपर ये इल्जामात लगाए गए हैं सारे ठीक हो सकता है ये सारे के सारे गलत हो, लेकिन जब तक ये किसी कानून की अदालत में साबित नहीं हो जाते या किसी मजिस्ट्रेट के सामने, जज के सामने डॉक्टर आसिम इन तमाम चीजों का इतराफ नहीं कर लेते, उस वक्त तक हमें उनको बेकसूर ही समझना होगा, समझना चाहिए। पाकिस्तान एक कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी है, इस कॉन्स्टिट्यूशन के मातहत बहुत सारे कवानीन बने हैं, पाकिस्तान का अदालती निजाम मौजूद है, फंक्शनल है, ये कोई डाइस फंक्शनल सिस्टम नहीं है। ऐसा नहीं है कि अदालत में कोई जज नहीं बैठा हुआ या ये कोई बनाना कोर्ट्स हैं कि जहां पे आप जाके अपनी मर्जी का फैसला ले लेंगे, ऐसा नहीं है। अगर कोई हमारी अदालतों के बारे में ऐसा समझता है तो मेरा ख्याल है कि फिर इंतहाई हमारे साथ ज्यादती भी करता है और इंतहाई गलत भी समझता है। थोड़े इस कानूनी नुक्ते की वजाहत के लिए हबीब साहब, सलमान अकरम राजा साहब मारूफ कानूनदान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ये करेंगे दरखास्त के वो जरा रहनुमाई कर दें कि अगर अदालतें मौजूद हैं तो रेंजर्स को पुलिस के इख्तियारात दे देना और रेंजर्स तमाम तर कार्रवाई तफ्तीश भी मुकम्मल कर ले। जी आयशा, आपसे बिल्कुल आयशा, मैं एक और सवाल सलमान साहब से पूछना चाहूंगा। सलमान अकरम राजा साहब, मैं आपसे सलमान साहब आपसे अर्ज करना चाहता हूं, ये बताइएगा कि क्या जितने एतराफी बयानात या वो अखबारात की कटिंग्स अगर सामने रख ली जाए तो जो चेहरा बनता है डॉक्टर आसिम हुसैन का, क्या अदालत में जा सकता है? वो चेहरा पेश हो सकता है? उसमें कोई जुर्म साबित हो सकता है? सलमान अकरम राजा साहब, आप हमें सुन पा रहे हैं? सलमान अकरम राजा साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया, लेकिन हबीब अकरम साहब आप ये सवाल अगर उठा रहे हैं तो फिर तो सलमान अकरम राजा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आपसे जानना चाहेंगे सलमान साहब कि ये क्या मामला है, ये किस तरह का, हम इसे तायुन कैसे कर सकेंगे कि रेंजर्स ने जो 90 दिन तक अपनी तहवील में रखा है, एतराफी बयान रिकॉर्ड किया, सबूत जमा किए और वो सामने भी आते रहे कि वो इस बात में मुलविस है, इसमें भी, लेकिन अब उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया गया। आइन और कानून इस बारे में क्या कहता है? जब अदालतें अपना काम कर रही हो तो रेंजर्स का दायरा इख्तियार क्या है? हबीब अकरम साहब, इसी बात का जवाब आपसे चाहेंगे अब। जी देखिए, बात यह है कि जो भी असल बात यह है कि हमें अपने मुल्क में कानून की पाबंदी करनी है, हमें कानून के मुताबिक चलना है, हमें अदालतें जो हैं वो गलियों में नहीं लगानी, हमें जो ईगो की कुर्बान गाहों पे लोगों को कुर्बान नहीं करना, हमें अपने पॉलिटिकल सिस्टम को डीरेल नहीं करना,
ہمیں امن قائم کرنا ہے, ہمیں ایک آپریشنز کرنے ہیں, ہمیں وہ کام کرنا ہے جو قانون کے نفاذ کے لیے ضروری ہے, اور قانون کے راستے میں جو شخص یا شخصیت مزاحم ہوتے ہیں ان کو راستے سے ہمیں ان سے حبیب صاحب, نیشنل ریکویسٹ ایکشن کرنی ہے یا پلان انہیں اسی لیے قانون لایا کے گیا کٹہرے تھا میں کہ کھڑا کرنا ہے. موجودہ سسٹم وہ کام نہیں کر رہا تھا, اسی طرح دہشت گرد دندناتے پھر رہے تھے, اسی طرح ان کی فنڈنگ کی جاتی تھی, پولیس پر جانبداری کا الزام لگایا گیا, بہت سے پولیس اہلکار ملوث پائے گئے جرائم میں. اس کے بعد یہ فوجی عدالتوں کا قیام عمل میں لایا گیا اور پروسیکیوشن کے عمل کو تیز کرنے کے لیے رینجرز کو بھی خصوصی اختیارات دیے گئے. لیکن اگر اس کے باوجود ہم یہ کہیں گے کہ رینجرز کچھ نہیں کر پائی, اور وہ ہم فیصلہ کیسے کریں گے کہ کس کا دائرہ اختیار کیا ہے اور کس نے کیا کام کرنا ہے؟ عائشہ دیکھیے, بات یہ ہے کہ فوجی عدالتیں ہیں یا غیر فوجی عدالتیں ہیں, وہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے ایمبٹ کے اندر ہے, ہمارے دستور کے دائرے کے اندر موجود ہے. اس دائرے کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ قانونی ہے. جہاں جہاں اس دائرے سے تجاوز ہوگا یا قانون کوئی ٹوٹے گا یا کوئی ضابطہ ٹوٹے گا تو وہاں بھی شکوہ شکایت پیدا ہوگی. اس دائرے کے اندر رہتے ہوئے تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. بات یہ ہے کہ حبیب اکرم صاحب بات کو جاری رکھیں گے, خاصی دلچسپ نوعیت کی بات ہے اور بہت سے سوالات اس پر سب ہیں, بات کو آگے بڑھائیں گے بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. بریک پر جانے سے پہلے ڈاکٹر آصف حسین کی بات کر رہے تھے ہم, جنہیں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں پیش کیا گیا تو وکلاء کے دائرہ اختیار کا معاملہ زیر بحث آ گیا. خیر اس پر کچھ اس وقت تو معلوم نہ ہو سکا, لیکن اصل میں نکتہ ہے کہ اور تصادم کس معاملے پر ہوا. حبیب اکرم صاحب, آپ کو بتائیں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب معروف قانوندان ہیں, وہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی سلمان اکرم راجہ صاحب, میں آپ سے یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا اس وقت تک جو تفتیش چھن چھن کے باہر آئی ہے, اخبارات میں چھپی ہے یا ٹی وی پر سامنے آئی ہے, کیا وہ تفتیش, اور اگر رینجرز نے تفتیش مکمل کر لی ہے تو کیا اب اس کو یہ سمجھا جائے کہ عدالت میں کیس یہاں تک پہنچ گیا کہ عدالت میں جائیں گے اور آصف حسین کے اوپر یہ سارے جرم ثابت ہو کر سزا ہو گئی؟ رینجرز کو بلایا گیا ہے ان ایڈ آف سول پاور. عام حالات میں لا اینڈ آرڈر کی جو ہے کسی بھی علاقے میں وہ پولیس کی ذمہ داری ہوتی ہے, لیکن ہمارے بعض قوانین میں جن میں اینٹی ٹیررزم ایکٹ 1997 کا شامل ہے, آرمڈ فورسز یا سول آرمڈ فورسز جن میں رینجرز شامل ہیں, ان کو بلایا جا سکتا ہے کسی بھی علاقے میں امن عامہ قائم کرنے کے لیے. جب ان کو بلایا جاتا ہے رینجرز کو, تو ان کو یہ بھی طاقت دے دی جاتی ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو گرفتار کر لیں اس شبے کی بنیاد پر کہ وہ دہشتی میں ملوث ہے یا ملوث ہونے کا ارادہ رکھتا ہے. بظاہر ڈاکٹر عاصم کو انہوں نے اس طاقت کے تحت گرفتار کہ ان کے حوالے سے دہشت گردی کا کوئی شائبہ تھا. اب 90 دن کے بعد ان کو کیا گیا, ان کے خلاف ایف آئی آر باضابطہ طور پہ اب کٹی ہے. ایف آئی آر سے باضابطہ ان کے خلاف مقدمے کا انعقاد ہوا ہے. اب ایف آئی آر کے بعد اگلا مرحلہ چالان کی تکمیل کا, مکمل چالان, اس سے پہلے شاید ضمنی چالان عدالت میں دیا جائے گا. اس چالان کے مرتب کرنے کے لیے اب پولیس کو اسٹیٹمنٹس لینا ہے, بیانات لینا ہے, شواہد اکٹھے کرنے ہیں جن کو چالان میں شامل کرنا ہے. تو صحیح معنوں میں تفتیش اب شروع ہو رہی ہے. اس سے پہلے جو کچھ ہوا اس حوالے سے شخص دہشت گردی میں ملوث تو نہیں ہے. ایک تاثر قائم کرنے کے بعد اور اس حد تک پہنچنے کے بعد کہ ان کو ایک ریزنیبل یہ سسپیشن ملی کہ یہ شخص ہے دہشت گردی میں ملوث, انہوں نے ایک ایف آئی آر کاٹی کہ دہشت گردی کی معاونت کی گئی ہے بعض افراد کے علاج کے ذریعے. اس ایف آئی آر کے بعد اب صحیح معنوں میں تفتیش ہوگی اور چلان عدالت میں دیا جائے گا. اچھا سلمان صاحب, جو رینجرز کی جانب سے تحقیقات کی گئی ہیں, ہاں جی یہی سوال ہے صاحب, وہ اس کی کیا حیثیت ہے؟ دیکھیں, رینجرز نے اگر کوئی مواد اکٹھا کیا ہے تو پولیس اس مواد کو بھی دیکھ سکتی ہے. اگر کوئی بیانات ہیں تو ان بیانات کے حوالے سے ڈاکٹر عاصم سے دوبارہ سوال کیے جا سکتے ہیں. وہ تمام مواد جو رینجرز نے اکٹھا کیا ہے اس کو پولیس استعمال میں لا سکتی ہے, لیکن اب کیس فائل جو ہے وہ کھلی ہے اور اس کیس فائل کا حصہ اس مواد کو بنانا ہوگا. ڈاکٹر عاصم کے شاید وہ دوبارہ بیانات لیں گے, ان بیانات کا حوالہ دے کے ڈاکٹر عاصم سے پوچھیں گے کہ کیا آپ نے یہ بیان دیا, کیا آپ اس پہ قائم ہیں. اب جو ان کے بیانات ہوں گے وہ فائل کا حصہ بنیں گے اور چلان کا حصہ بنیں گے. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب, اگر آخر میں پولیس کو یہ جانچ پڑتال کرنی ہے کہ تحقیقات کیسے ہوئی, تو شروع میں یہ کام پولیس کو ہی دے دیا جاتا, رینجرز پہ نہ ہی تکیہ کیا جاتا؟ دیکھیں, یہ جو پہلے کام ہوا وہ جے آئی ٹی کی شکل میں ہوا. پولیس بھی اس جے آئی ٹی کا غالباً حصہ تھی
اس جے آئی ٹی نے صرف اس حد تک مواد اکٹھا کیا کہ کیا ایف آئی آر کا کاٹنا بنتا ہے یا نہیں بنتا. انہوں نے فیصلہ کیا کہ ایف آئی آر کا کاٹنا بنتا ہے. اب اس کے بعد اگلا مرحلہ ہے, وہ تمام جو کام پہلے ہوا وہ ضائع نہیں گیا. پولیس کو ایک راہ تو ملی, جو کچھ رینجرز نے کیا یا پولیس نے خود کیا. اچھا سلمان صاحب, اس کی وجہ سے اب ایک راہ اس 92 روزہ تحویل میں اس 92 روزہ تحویل میں اگر کوئی اعترافی بیان ہے تو کیا اس کی کوئی قانونی حیثیت ہے؟ نہیں, کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی. اور یہ واقعی قابل افسوس بات ہے کہ اس دوران جو بیانات ہوتی ہیں ان کو اخبارات میں, میڈیا میں لیک کر دیا جاتا ہے. دیکھیں یہاں معاملہ شروع ہوا کہ وہ تیل کے ٹھیکوں میں روز کے 2 کروڑ, کبھی کہا گیا 2 ارب روپے, عجیب و غریب نمبر تھے جو میڈیا میں دیے گئے. اب اس کا کوئی ذکر بظاہر نہیں ہے. اب ان پہ جو الزام لگایا جا رہا ہے وہ بالکل مختلف نوعیت کا ہے کہ ان کے اسپتالوں میں دہشت گرد آتے تھے, ان کا علاج ہوتا تھا. وہ بات جہاں سے قصہ شروع ہوا تھا کہ اربوں روپے کی کرپشن ہوئی, وہ اس وقت بظاہر بات سامنے نہیں ہے. ایف آئی آر اس حوالے سے نہیں کاٹی گئی. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب, اب نیب کے حوالے سے بھی یہ اشارے مل رہے ہیں کہ پولیس کے ریمانڈ کے بعد نیب بھی ایک کرپشن کیس دائر کر سکتی ہے. اس کے بعد نیب کورٹس میں ان کے خلاف مقدمات چلیں گے, یعنی ہم ہر ایک کی الگ الگ کلاسیفیکیشن کریں کہ پہلے رینجرز, پھر پولیس اور پھر نیب کے مقدمات. دیکھیں یہ تو ممکن ہے نا, دہشت گردی ایک اور معاملہ ہے. نیب میں اگر معاملہ کرپشن کے حوالے سے گیا, مس یوز آف اتھارٹی, وہ جا سکتا ہے. دونوں یہ معاملات اکٹھے چل سکتے ہیں کیونکہ مختلف نوعیت کے یہ الزامات ہیں. اچھا لامحالہ طور پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں ویسے کہ قانون میں کچھ سکم موجود ہیں جن کا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے, کچھ کمزوریاں, پیچیدگیاں کیس میں پیدا کی جا سکتی ہیں جس کا فائدہ لامحالہ طور پر اس شخص کو ہوتا ہے جس پر یہ الزامات ہوں. لیکن یہ تو ہر قانون میں ہوتے ہیں, اس کو آپ کمزوری یا سکم نہیں کہیں گے. کمزوری یا سکم تفتیش میں یا شواہد میں ہو سکتی ہے, جس کا ظاہر ہے فائدہ اٹھانے کا حق ملزم کو ہوتا ہے. لیکن یہاں یہ پیچیدگی اس حوالے سے ضرور ہے کہ جو یہ 90 دن کا کی تحویل تھی وہ ایک طرح سے معیوب بات سمجھی جاتی ہے عام حالات میں, کہ بغیر کسی ایف آئی آر کے آپ ایک شخص کو رکھ کے اس کو آپ گرل کر رہے ہیں, اس سے کچھ اگلوانے کی کوشش کر رہے ہیں, نفسیاتی دباؤ میں اس کو رکھا ہوا ہے, اس کا خاندان, اس کے ارد گرد کے تمام لوگ دباؤ میں ہیں. یہ ظاہر ہے کہ ایک پسندیدہ صورتحال نہیں ہے, لیکن اس کو دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ضروری سمجھا گیا. اور اس پہ بحث انسانی حقوق کے حوالے سے جاری ہے. پاکستان ڈیفنس آف پاکستان ایکٹ جب بنا اس کے حوالے سے بھی یہ تمام بحث ہوئی تھی. اسی قسم کے اختیارات وہاں پہ بھی ہیں. تو یہ بحث تو جاری رہے گی کہ کیا یہ تمام باتیں انسانی حقوق سے متصادم ہیں یا نہیں ہیں. کیا اس سے ایک شخص کے اوپر ایک غیر ضروری دباؤ, نفسیاتی دباؤ, اس کی شہرت پہ جو داغ لگتا ہے ناقابل تلافی, کیا یہ صحیح ہے؟ لیکن ہم اس وقت اس موڑ پہ ہیں کہ یہ ہے کہ دہشت گردی سے مقابلہ کرنے کے لیے یہ تمام باتیں ہمیں سہنا پڑیں گی, یہ قیمت دینا پڑے گی, لیکن یہ بحث جاری ہے. اچھا سلمان صاحب, جو ڈاکٹر عاصم کے وکیل ہیں عامر رضا نقوی, انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ شہادتوں کا ریکارڈ انہیں فراہم کیا جائے جو رینجرز کو ملی شہادتیں. رینجرز کا یہ کہنا ہے کہ ان کے پاس ثبوت موجود ہے جو کہ ضرورت پڑنے پر فراہم کیے جائیں گے. وہ ضرورت کب پڑے گی؟ نہیں, ظاہر ہے چارج جب فریم ہوگا اس سے پہلے جو کچھ بھی انہوں نے اکٹھا کیا ہے وہ ان کو بتانا پڑے گا, کیونکہ ملزم نے جو الزام ہے اس کی صحت کا اقرار یا انکار کرنا ہوتا ہے, اور اس کو جو کچھ بھی تفتیش میں اکٹھا کیا گیا ہے مواد اس کو کنفرنٹ کرانا ہوتا ہے. لہٰذا اس وقت تو ان کو دکھانا پڑے گا کہ ان کے پاس کیا مواد ہے, چلان میں اس کا ذکر ہوگا. حبیب صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہیں؟ جی بہت شکریہ سلمان اکرم راجہ صاحب. تو حبیب اکرم صاحب آپ تو ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کا ساتھ ہمیں حاصل رہے گا. اگر ہم بریک پر جانے سے پہلے مختصراً ایک ذکر چھیڑ دیں کہ 18 سال ایک مقدمہ چلتا ہے سابق صدر آصف علی زرداری پر, لکیر پیٹی جاتی ہے اور پھر وہ مقدمہ سے باعزت بری کر دیے جاتے ہیں, اور 1 سال بعد ایان علی کو پاسپورٹ بھی دے دیا جاتا ہے. تو وے سٹینڈ, پروسیکیوشن ہماری کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ نہیں, یہ تو میرا خیال ہے کہ مقدمہ قائم کرنے والوں کو سوچنا چاہیے. اور دیکھیے بات یہ ہے کہ قانون کے اندر جو ہے, قانون کے اندر ملنے والی ہر رعایت جو ہے وہ کوئی آپ اس کو سازش سے تعبیر نہ کریں. مجھے آپ کے سوال سے اس بات کی بو آ رہی ہے کہ آپ ان دونوں فیصلوں پہ خوش نہیں ہیں. میں تو آپ سے رہنمائی چاہوں گی حبیب صاحب. بات یہ ہے عائشہ کہ آپ آصف علی زرداری صاحب جو ہے
आसिफ अली जरदारी साहब एक पॉलिटिकल लीडर है, अगर वो अपने साथ किसी होने वाले सलूक पर ये इल्जाम लगाते हैं कि ये सियासी बुनियादों पर किया गया है तो ये उसका हक रखते हैं। और दूसरी बात है कि हमारी अदालतों ने एक तवील अरसे तक इस पूरे प्रोसेस का जायजा लिया है, उसमें किसकी गलती है किसकी नहीं है, मुल्जिम की गलती थी या अदालत के अंदर प्रोसिक्यूशन की गलती थी या खुद अदालत में बैठने वालों की गलती थी, बात ये नहीं है। अब बात उससे आगे बढ़ चुकी है। तय ये पाया है कि वो जो पिछला सारा कुछ हुआ था उस प्रोसेस में, वो प्रोसेस में आके हमें मालूम हुआ कि आसिफ अली जरदारी क्विट होते हैं तो वो क्विट हो गए। तो बात यह है कि इसमें कोई इतराज की बात या मजीद डिस्कशन की बात तो नहीं रहती। बाकी जहां तक अयान अली का केस है तो क्या अयान अली ठीक है, अयान अली बिल्कुल, देखिए ये हर मुल्जिम का हक है, हर मुल्जिम को मुजरिम साबित होने तक सजा नहीं दी जानी चाहिए। अयान अली के ऊपर एक इल्जाम है, अयान अली अगर अपने पैसे साबित नहीं कर सकती तो वो सजा की मुस्तूजिब होंगी, और अगर वो कर सकती है तो ऐन मुमकिन है कि उनके जो पासपोर्ट मिलने वाला फैसला है या उनके क्विटर का फैसला भी हो जाए। ये काम अदालतों का है, अदालतों पे रहने दें। मेरा ख्याल है कि हम अपने प्रोग्रामों में या चौकों चौराहों में ना तय करें। अच्छा, अगर झूठे मुकदमात बनाकर साख खराब की गई तो पीपल्स पार्टी को तो यह हक हासिल है कि वो सू करे और हद तक इज्जत का दावा दायर करे, लेकिन पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है इस बारे में बात करेंगे ब्रेक के बाद। नाज़रीन, प्रोग्राम में साथ देने का शुक्रिया। डॉक्टर आसिम हुसैन की बात हुई, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बात हुई, तो कराची की बात कर लेते हैं। 5 दिसंबर को जहां बल्दियाती इंतखाब का इनेकाद होने जा रहा है, लेकिन सियासी सरगर्मियां कैसी हैं, कौन सी जमात कहां कहां अपना रंग दिखा रही है, क्या क्या वादे अवाम से किए जा रहे हैं, नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ जुनेब मोइन इस बारे में हमें अपडेट करेंगे। जुनेब, बताइएगा। जी आयशा नाज़, कराची में एज अ होल जो सूरत हाल या गहमा गहमी अगर हम सियासी बात करें जो दिखाई दे रही है वो माजी में इतनी हमें दिखाई नहीं दी है। अच्छा। ये सूरत हाल हर इलाके में, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट ईस्ट हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट जो है वो वेस्ट हो, या फिर जो है वो मलीर हो या कोरंगी हो, हर जगह जो है वो मुख्तलिफ जो है वो सूरत हाल हमें दिखाई दे रही है। ये नहीं कहा जा सकता कि वन साइडेड ही पूरी एक्टिविटी है। हर सियासी जमात के लोग जो है वो बड़ा ओपनली जो है वो आके पार्टिसिपेट कर रहे हैं हर इलाके के अंदर, चाहे वो लांडी कोरंगी का इलाका हो या लांडी 6 का वो इलाका हो जिसे मुहाजिर कौमी मूवमेंट से मंसूब किया जाता है, जो पहले हकीकी के नाम से जानी जाती थी। तो बड़ा ओपनली ये माहौल है। जमात इस्लामी पीटीआई की जो इत्तेहाद है, अच्छा उसके बारे में भी काफी हद तक जी जुनेब, मैं आपसे बात पूछना ये चाह रहा हूँ कि वहाँ पे जो पॉलिटिकल अलाइनमेंट हुई है, यानी एक तरफ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी है, इस दोनों के क्या मुकाबले 1 to 1 है या दरमियान में कोई तीसरा फरीक भी है? देखें, जिस तरह के अगर हम मलीर की बात करते हैं तो मलीर में यहाँ पर हमें जो है वो जमात इस्लामी और पीटीआई के साथ, जिस तरह से आज हमने एक उनके उम्मीदवार से बात की थी तो उनका कहना था कि जी बरमला उन्होंने कहा कि जी हमारे साथ जो है वो नून लीग भी अलायंस में है, हमारे साथ जो है वो दूसरी और पार्टीज भी और आजाद उम्मीदवार भी जो है वो इस इलेक्शन में उनका हिस्सा है। लेकिन जिन जिन इलाकों में जमात इस्लामी का स्ट्रॉन्ग होल्ड माजी में रहा है, वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जमात इस्लामी को सपोर्ट करती हमें दिखाई दे रही है। और लियारी की क्या सूरत है? नहीं, मुकाबला 1 to 1 है, 1 to 1 मुकाबले जो होंगे या कहा जा सकता है कि समहाउ 1 to 1 सिचुएशन है, लेकिन क्योंकि कराची का नाम आता है तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का नाम जो है वो हमें काफी ज्यादा ऊंचे साउंड के साथ सुनाई देता है। तो लेकिन मुत्तहिदा परेशान दिखाई दे रही है जुनेब। नहीं, परेशान भी हम नहीं कह सकते। हाँ, ये जरूर है कि एक तरफ उनके लोग या उनके उम्मीदवार ये गिला जरूर कर देंगे जी हमारे खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है, लेकिन जिस तरह से डॉक्टर आसिम को आप डिस्कस कर रहे हैं तो ये ऑपरेशन के साथ साथ ये एक्शन भी जो है वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का बड़ा क्लियर और वाज़ेह मैसेज देता है कि जी वन साइडेड ये ऑपरेशन नहीं है। तो एक्शन जरूर है मुत्तहिदा के खिलाफ। फिर जो जिस तरह से अब इत्तेहाद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी का, फिर कहीं कहीं इलाकों में हमें आजाद उम्मीदवार भी दिखाई देते हैं। और दूसरी तरफ जो है लियारी की आपने बात की, लियारी में बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है जहां लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्रिटिसाइज बड़ा ओपनली कर रहे हैं। वहां एक बहुत बड़ी तादाद लोगों की ये भी कह रही है कि जी वोट जो है वो हमारा बेनजीर भुट्टो की अमानत है या भुट्टो की अमानत है। लेकिन
इंतजामी उमूर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़ेर असर इस वक्त हैं पूरे डिस्ट्रिक्ट में, कराची के या पूरे सिंध के भी हमने आपके सामने रखे, क्योंकि अब से कुछ देर कबल ही जो है वो वज़ीर आला सिंध साहब का बयान भी स्क्रीन पर चल रहा था कि जी पीपी को मैंडेट इसलिए मिलता है कि जी हम काम करके दिखाते हैं। तो उस हवाले से बड़ा लाउड एंड क्लियर है लियारी के अवाम जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गढ़ समझा जाता है, लेकिन वो ये भी कह रहे हैं कि जी शायद अब कुछ चीजें चेंज हों। अब वो चेंज क्या होगा ये हमें 5 दिसंबर का दिन बताएगा, लेकिन पीपल्स पार्टी के इंतजामी मामलात से लियारी जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गढ़ माजी में रहा है, वहां के मकीन भी बड़े लाउड एंड क्लियर हैं कि जी हमें हमारे हक हुकूक और राइट्स नहीं मिल रहे, बुनियादी जरूरियात हमारी हमें नहीं दी जा रही, नहीं मिल रही। चलो देखेंगे कि 5 दिसंबर को क्या वोट तब्दीली लाता है और क्या सूरत हाल बनती है। कराची काउंट किस करवट बैठेगा 5 दिसंबर को फैसला हो जाएगा। लेकिन हबीब साहब, खबरें हैं कि हालात से जो नशिस्त खाली हुई मरहूम अमीन फहीम के बाद बिलावल भुट्टो वहां से इलेक्शन लड़ेंगे और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी शायद सदर बनाए जा सकते हैं पीपल्स पार्टी के, और यूसुफ रजा गिलानी शरीक चेयरमैन। ये तो बल्दियाती इंतखाब कराची की सूरत हाल की अगर हम बात करें, आप दुनिया कारवा का हिस्सा हैं, आप रहीम यार खान, राजनपुर, बहावलपुर, इन सारे इलाकों में गए हैं, आपने क्या सूरत हाल देखी, कैसी एक्टिविटीज हैं सियासी जमातों की और मकबूलियत का क्या ग्राफ देख रहे हैं आप? देखिए जी, मैं आज आपको 3 जिलों की सूरत हाल बता देता हूँ। एक तो जो सबसे पहला ज़िला हमने इस जो तीसरे मरले में कवर किया वो था बहावलपुर, और बहावलपुर में जो सूरत अहवाल है वो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी नहीं है। यहाँ पे जो मुकाबला है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक तरफा लग रहा है, और अगर कहीं मुकाबला है तो वो खुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर ही मुकाबला है। यानी कहीं तो शेर का निशान किसी के पास है तो कोई दूसरा कारकुन उसके मुकाबले में खड़ा हो गया, या चंद जगह पर उन्होंने खुद ओपन छोड़ दी हैं। हाँ, अलबत्ता बहावलपुर का जो इलाका है तहसील यजमान जो है, वहाँ पर एक यकीनी तौर पर सूरत हाल मुख्तलिफ होगी। वो ये है कि वहाँ पर तारिक बशीर चीमा साहब जो MNA हैं वो भी वहाँ पर खास से सरगर्म है। बल्कि यजमान के बारे में कहा जाता है कि यजमान में वोट 2 तरह का होता है, एक तारिक बशीर चीमा साहब के हक में और एक तारिक बशीर चीमा साहब के खिलाफ। तो लिहाजा वहाँ पर तारिक बशीर चीमा साहब की जो मुखालफत और मुआफ़क़त है वो भी अपना किरदार अदा करेगी, वहाँ पर कांटेदार मुकाबले होंगे। अच्छा, जहाँ तक रहीम यार खान का ताल्लुक है तो रहीम यार खान शहर में अगेन वन साइडेड मुकाबला है। वहाँ पे हुकूमती जमात यानी PMLN को एक खासा एज नज़र आ रहा है। वहाँ पे अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा काम करे, उसको फिर मसला ये है कि वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ छोटे छोटे फैक्शंस में बटी हुई है, तो इस तरह बटी हुई जमात मिलकर चूंकि फोकस नहीं कर पा रही, लिहाजा वहां पर भी कोई टफ टाइम मुझे नहीं लगता कि PMLN को मिलेगा। हाँ, जो रहीम यार खान के देही इलाके हैं वहां पे मखदूम अहमद महमूद जो है वो आप यूं कहिए कि जान और की बाजी लगाए हुए हैं। अच्छा, गवर्नेंस कैसी नजर आई, काम की कितनी गुंजाइश है हबीब साहब इन इलाकों में? देखिए, ये तो एक अलग मौजू है, लेकिन मैं अर्ज करूंगा कि जनूबी पंजाब के बारे में जो हमारे यहाँ लाहौर में बैठे हुए लोग एक मुंह भर के कह देते हैं ना, बड़ी महरूमी है, ठीक है ना, और बड़ी जनाब वहां पे बड़ा बेड़ा गर्क हुआ पड़ा है, उन्हें ये समझना पड़ेगा कि ऐसी सूरत हाल नहीं है। अच्छा, और ये एक अच्छी बात है जो आपने बताई साहब। लैया के, हाँ जी, लैया के हवाले से खबर है आपके पास। जो राजनपुर है वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खासा, यानी आप यूं कहिए कि उन्हें एज हासिल है। वहां की जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है वो कुछ इस तरह बनी है कि वहां पर जो नसरुल्लाह खान दरेशक साहब है, अगरचे वो खुद PTI का हिस्सा नहीं है, लेकिन उन्होंने मिल मिला के कुछ ऐसी अरेंजमेंट की है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फेवर में जाती हुई नजर आती है। ठीक, लैया के हवाले से आपके पास एक खबर है, वक्त बहुत कम है, हम क्लोजिंग की जाने बढ़े हैं। हबीब साहब, अगर वो खबर आप कन्वे कर दें। हबीब साहब आप सुन पा रहे हैं? हबीब अकरम साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया, लेकिन प्रोग्राम का वक्त चूँकि ख़त्म हुआ चाहता है और कहा जाता है कि जो अजीम कौमें हैं वो अपने हीरोज़ को कभी फरामोश नहीं करती। तो आज 59वीं बरसी मनाई जा रही है बाबाए सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की। हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। उनका किरदार नाकाबिल फरामोश है। वो एक मुसन्निफ़, एक शायर और एक सहाफ़ी के तौर पर हमेशा तारीख़ के औराक में ज़िंदा रहेंगे। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।